बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रमज़ान के जुमे के दिन, किसी भी जुमे के दिन मेरे भाई मेरी बहनें आज का ये अमल कर लें जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। रमज़ान का एक जुम्मा मुबारक आ चुका है और इसके बाद भी जो जुम्मा मुबारक आता रहेगा आपने इस अमल को ज़रूर कर लेना है। ये अमल इतना मुजर्रब अमल है, इतना ख़ास अमल है कि अगर आप अपनी 10 उंगलियों पर इसको पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपके हाथों में दौलत के नोट आना शुरू हो जाएंगे, नोट बरसना शुरू हो जाएंगे, रिस्क आना शुरू हो जाएगा। ये जो मैंने बताया ये 2-2 हज़ार के नोट आएंगे, इसका मतलब यही है कि रिस्क आपके हाथों में आना शुरू हो जाएगा, दौलत आपके हाथों में आना शुरू हो जाएगी, पैसों की कभी कमी नहीं आएगी। जिन लोगों के हाथ हर वक्त खाली रहते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, लेकिन फिर भी खाली हाथ ही रहते हैं, उनके हाथों में दौलत आएगी, उनके हाथों में पैसा आ जाएगा और कभी उनके पास कमी नहीं आएगी। आज का जुम्मातुल मुबारक का ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल है। इसको मेरा कोई भी भाई ना छोड़े, इसको मेरी कोई भी बहन करना मत भूले, क्योंकि आजकल रिस्क की परेशानी हर घर में लगी हुई है, दौलत की परेशानी हर घर में लगी हुई है। हर बंदा यही सोच रहा है मैं कैसे गुजारा करूं, मेरा गुजारा ही नहीं हो रहा, मैं दिन रात थकता हूं, मजदूरी करता हूं, बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए दिन रात अपनी जान की कुर्बानी देता हूं, लेकिन फिर भी मेरा गुजारा नहीं हो रहा। महंगाई इतनी हो चुकी है, आटा घी इतना महंगा हो चुका है कि मेरे बस में नहीं कि मैं अपने घर वालों का ख़र्चा बर्दाश्त कर सकूं। ऊपर से हर तरफ से नाकामियां नज़र आ रही हैं। जिस चीज़ में हाथ डालता हूं या डालती हूं, जिस काम में हाथ डालता हूं या डालती हूं, जिस काम में आगे बढ़ने की कोशिश करता हूं उसी में नाकामी आ जाती है। कहीं से कोई भी सबब नहीं बन रहा। मेरा काम चल रहा है और मैं सोच रहा हूँ कि इसको आगे और बढ़ाऊँ, तो जैसे ही मैं इसको बढ़ाने का सोचता हूँ, फैसला करता हूँ, तो मुझे नाकामी मिल जाती है। मेरे वो तमाम भाई और बहनें जिनके साथ ये सारे मसले मसाइल हैं, वो इस अजीमुल शाम मुबारक महीने में रमज़ान में भी अगर कुछ हासिल ना कर सके तो समझ लें कि उन्होंने ज़िंदगी में कुछ भी हासिल ना किया, क्योंकि ये मुबारक महीना ऐसा महीना है, इस बरकत वाले महीने में अल्लाह ताला की तरफ से बरकतों और रहमतों का नज़ूल होता है। इस महीने में रिज़्क बढ़ा दिया जाता है। इस महीने की बरकतों का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस महीने में शयातीन और जिन्नात को कैद कर दिया जाता है, जन्नत के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के तमाम दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। यूँ समझ लें कि खुशियों के दरवाज़े खुल जाते हैं और गमों के दरवाज़े बंद हो जाते हैं, नेकियों के दरवाज़े खुल जाते हैं, गुनाहों के दरवाज़े बंद हो जाते हैं। शैतान जो कि इंसानों को अच्छे कामों से रोकता है और बुरे कामों के ज़रिए उसको गुमराह करते हैं, वो इस महीने में मुकम्मल तौर पर बेबस कर दिए जाते हैं, ताकि इस महीने की बरकतों से फ़ायदा उठाकर तमाम इंसान अपनी मग़फ़िरत करवा सकें और अच्छे काम कर सकें। ऐसा इसलिए है कि अल्लाह ताला इंसान को एक माँ से भी 70 गुना ज़्यादा प्यार करता है। ज़ाहिर है कि जो ज़ात इतनी मोहब्बत करती है, इतना प्यार करती है, तो वो ये सब करता है कि इस माह मुबारक में जन्नत को सजा देता है और इस महीने को नाजिल फरमा कर वो अपने प्यारे बंदों के लिए ना सिर्फ आसानियाँ पैदा करता है, बल्कि वो इस महीने को इंसानों के लिए निजात का ज़रिया बनाता है। गफलत में पड़े हुए, गुमानों में पड़े हुए लोगों पर ये महीना अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है जो उसने हमारे दरमियान हमें अता किया है, और खुशकिस्मत हैं वो लोग जो इस महीने को पाकर, ख़ासकर इस महीने के जुम्मातुल मुबारक के दिन को पाकर अल्लाह की रज़ा को हासिल करने की कोशिश करते हैं। इस महीने में हर तरफ से ये पुकार आती है कि है कोई बख्शिश का तलबगार, है कोई बख्शिश का तलबगार, कोई है जो अपने गुनाहों से माफ़ी मांग कर अपनी मग़फ़िरत करा ले और मैं उसको माफ़ कर दूं। अल्लाह ताला का अपने बंदों पर बेहिसाब करम है, वो अपने बंदों को बख्शिश और मग़फ़िरत के बहाने तलाश करता है। यही वजह है
کہ اس نے اپنے بندوں کو رمضان کا تحفہ عطا کیا، اور اگر اس مبارک مہینے میں اور خاص جمعے کے دن کو ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر اللہ سے کچھ مانگ لیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ عطا نہیں کرے گا۔ آج کا جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اس عمل کو بڑی توجہ کے ساتھ بڑے دھیان سے سننا ہے آپ لوگوں نے۔ جو میرا بھائی میری بہن اس عمل کو سمجھ لینے کے بعد پڑھ لے گا، سمجھ لیں اس کے ہاتھوں میں دولت آ جائے گی۔ یہ عمل بہت ہی آسان ہے، اتنا آسان عمل کہ 5 سال کا بچہ بھی اس کو پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کو پہلے سمجھ لیں کہ کیسے پڑھنا ہے، پھر آپ اس کے معجزات دیکھیں، اس کے فائدے دیکھیں کہ صرف 10 انگلیوں پر آپ لوگ پڑھ لیں گے تو آپ کے دوسرے ہاتھ میں دولت آ جائے گی۔ اس عمل میں آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، اللہ پاک کا ایک بہت ہی پیارا نام آپ نے سنا ہوگا، الغنی، جسے ہم یا غنیو بھی پڑھتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ غنی ہے، وہ سب کچھ نوازنے والا ہے، اس کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، وہ غنی ہے۔ اس کے بعد دوسرا بہت ہی پیارا نام ہے یا رزاقو، جس کو ہم الرزاقو بھی پڑھتے ہیں، یا رزاقو، رزق دینے والا۔ جو اس دنیا میں جتنی بھی مخلوق ہے، چاہے وہ پانی میں ہے، زمین پر ہے، آسمانوں میں ہے، زمین کے اندر ہے، پتھروں میں ہے، جہاں کہیں بھی ہے، وہ سب کو رزق پہنچاتا ہے۔ یہ 2 بہت ہی پیارے نام ہیں اور ان کو آپ لوگوں نے اس طرح سے پڑھنے ہیں۔ یہ نوٹ فرما لیں کہ جمعے کے دن، ماہ رمضان کے کسی بھی جمعے کے دن، اس مہینے میں 4 جمعے مبارک آتے ہیں، کبھی کبھی 5 بھی آ جاتے ہیں، کسی بھی جمعے کے دن آپ لوگوں نے اس کو پڑھنا ہے 10 مرتبہ، 10 انگلیوں پر پڑھنا ہے۔ اور وہ کیسے پڑھنا ہے کہ پہلی انگلی سے آپ نے شروع کرنا ہے، شہادت والی انگلی سے، سیدھے ہاتھ سے۔ پہلی انگلی پر آپ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا غنیو، یا غنیو ذو الجلال والاکرام، یا رزاقو، یا رزاقو ذو الجلال والاکرام، کہ ایک انگلی پر ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے دوسری انگلی پر پڑھنا ہے یا غنیو، یا غنیو ذو الجلال والاکرام، یا رزاقو، یا رزاقو ذو الجلال والاکرام، یہ دوسری انگلی پر ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ لوگوں نے اپنے ہاتھ کی، دونوں ہاتھ کی 10 انگلیوں پر باری باری ہر انگلی کے اوپر آپ لوگوں نے اس عمل کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جب آپ لوگ آخری انگلی پر پہنچے تو آخر میں اس عمل کو پڑھ کر درود پاک لازمی پڑھ لیں۔ پہلی انگلی پر شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھیں، پھر جب آخری انگلی پر پہنچیں تو اس پر یہ عمل ختم کر کے درود پاک پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور پھر دونوں ہاتھ بارگاہ الہی میں اٹھا دیں اور اللہ پاک سے دعا کریں اپنے رزق کے لیے، دولت کے لیے۔ آپ کے پاس پیسوں کی کمی ہے، کاروبار میں برکت نہیں ہے، آپ کا کام نہیں چل رہا، دن بدن مہنگائی کی وجہ سے اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں، یقین کریں کہ آپ خوشی سے، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں گے، خوشی سے آپ لوگ اللہ پاک کا شکریہ ادا کرو گے۔ اتنی خوشی آپ کو ملے گی جب اس عمل کے بعد آپ کو دولت ملے گی، پھر خوشی خوشی میں آپ لوگ اللہ پاک کا شکریہ ادا کرتے ہوئے رو پڑو گے، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں گے۔ یہ چھوٹا سا عمل میرے تمام بھائی بہنیں لازمی کر لیں۔ اللہ پاک آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔